अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं तारिर मीर और आप देख रहे हैं मीर टाकिस। मेरे साथ हैं ज़फ़र इकबाल नगीना साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जी। कैसे हैं आप सर? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। नगीना साहब, जब भी हम मिलते हैं कोई क्राइम के हवाले से, कोई सोशल एस्पेक्ट पे बात करते हैं, आज ये बताइए कि जेब कुतरे, जी जी ये इनसे भी मुलाकात रही, शनासाई रही? जी बिल्कुल जी। ये मुझे तो ये लगता है कि मैं जो भी कहूँगा कि जी हाँ जी बिल्कुल, आप ये कहेंगे जी मैं खुद रहा वहाँ। असल में पता क्या हुआ मीर साहब कि मैं ज़ाहिर क्राइम मैंने लिखना है, तो मैं जब जेल में जाता हूँ तो जेल में हर किस्म का बंदा वहाँ मौजूद मिल जाता है। तो जेब कुतरों से भी वहाँ मुलाकातें हुई हैं। तो मैंने जेब कुतरों से पूछा, मैं एक जेब कुतरे से मैंने पूछा, मैंने कहा यार ये आप क्या ये ट्रेनिंग होती है कि आप जो है ना किसी की जेब काट लेते हैं? उसने कहा जी कि इसके लिए बाकायदा में सीखना पड़ता है, उस्ताद होता है हमारा इसमें, और वो ऐसे उस्ताद सिखाता है कि पानी गिलास में पानी लेके रखता है और उसमें कहता है कि इसके नीचे जो एक चीज़ पड़ी हुई है, कोई चीज़ फेंक देते हैं, तो उसको कहता है कि इसको इस तरीके से निकालो कि पानी ना हिले अपनी दोनों उंगलियों से। मैंने ये सुना है कि ये जो प्याला होता है, जी जी, मट्टी का प्याला होता है, इसमें पानी में गुलाब डाल के, वही बात आ गई ना, पानी हो गया, गिलास हो गया, हाँ। लेकिन बात यह है कि आपने ट्रेंड ये होना है कि आपने दो उंगलियां डाल के निकालना है तो वो पानी ना हिले। इसका मतलब ये है कि जिसकी आप जेब में आपका हाथ चला गया उसको महसूस ना हो और आप उसी तरह ही आराम से निकाल लें। अच्छा, पहले ज़माने में लोग रवाज होता था कि सीधे जो है वो पैसे वैसे रख लेते थे, जी जी जी, 100 का, 50 का, 10 का, ये वो। अब एक अरसा से वॉलेट, पर्स और बटवे जो हैं, जी जी, वो भी जो है वो इस्तेमाल किए हैं लोगों ने। तो पैसे निकालना आसान है, बटवा निकालना आसान है। कभी आपने किसी जेब कुतरे से ये पूछा? सर ये बात आप पैसा निकालना और वॉलेट की बात की ना, इससे भी ज्यादा मुश्किल एक और काम है कि कुछ लोग जो कारोबारी लोग हैं उन्होंने अपने कपड़ों के नीचे एक स्लूका लगाया होता है जिसमें 5-6 जेबें होती हैं। जी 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 जी। वो उसकी भी अंदरूनी जेब में वो पैसे डाले होते हैं। आप अंदाजा लगाओ कि उस अंदरूनी जेब से भी इन्होंने निकालने होते हैं। हो तो वो भी काट लेते हैं, वो निकाल लेते हैं। अच्छा, उसके लिए ये दो चीजें इस्तेमाल करते हैं, एक छोटी सी कैंची या ब्लेड, ठीक। और मसलन ट्रेन में सफर कर रहे हैं तो देखते हैं कि कौन सा मुसाफिर सोया हुआ है। नहीं तो ये बताएं कि जेब कतरे के लिए आइडियल जगह कौन सा, मुकाम कौन सा होता है जहां वो जाता है तो जेबें काटते ज्यादा उन्हें मौका होता है? देखें जी, ज्यादातर क्या होता है, रश इनके लिए सबसे बेहतरीन रेलवे स्टेशन, दाता साहब, अनारकली, पैनोरामा, वो तो अलग सिस्टम है ना। आप देखें शादियों में अक्सर जब दूल्हा की बारात निकलती है तो आप बंदे को पता होता है कि हर बंदे की जेब में आज पैसे भी हैं। ठीक। पहले तो ये शादियों का मामला होता है, उसमें हजूम है, कुछ जलसा हो गया, सियासी जलसे, सियासी जलसे जुलूस, उसमें ये करते हैं। फिर ट्रेनों पे जाते हैं, स्टेशन पे रेलवे टिकट जहाँ से मिलते हैं ट्रेन के। अच्छा नगीना साहब, ये फरमाएं कि इनके जो है वो रैंक भी होते हैं। मैंने अभी फीचर किया इन पे जेब तराशों पे, जी जी, और उसमें एक जो जूनियर जेब कुतरा होता है जी, उसको कहते हैं मशीन, कहते हैं मशीन। और उसके जो ऊपर जो ये जब फील्ड में निकलते हैं, जी जी, तो 4-4, 5-5 जेब कुतरे होते हैं और इनके ऊपर होता है निगरान, जिसको थम्मू कहते हैं। थम्मू कहते हैं, ठीक तो है। जो किसी मुश्किल हालात में जब कोई मशीन किसी की जेब का काटते हुए पकड़ी जाती है, जी जी, तो उसको आके चपेड़े चपूड़े मार, फड़ो हाँ, और ये वो, और इन्हें लेके जाने हैं जी, इन्हें थाने लेके जाने हैं, और वो मारते मारते बाज़ औक़ात खून भी निकाल देते हैं। बिल्कुल ऐसे ही होता है। और वहां से वो मौके से रफू चक्कर होते हैं और कहते हैं कि जी इन्हें थाने लेके चले हैं, और वो उनके साथ होते हैं। इसके बारे में आप क्या कहेंगे? ये एक पूरी टीम है, ये टीम वर्क है। अच्छा, जेब तराशी भी टीम वर्क है, ये पूरा। मैं इसको बताता हूँ ना, मसलन एक बंदा लाहौर में कारोबारी है, उसने जगह पैसे निकाले किसी जगह कोई चीज़ खरीदने के लिए, तो किसी जेब कुतरे ने देख लिया ना, ताक में रखते हैं ना ये बंदों को, ठीक। तो वो कोशिश करता है कि इसको पकड़ूं, मैं पैसे निकालूं। अब वो बंदा अगर बैठ गया कसूर की गाड़ी में, तो अब कसूर की गाड़ी में जब ये बैठ गया तो उसने
یہاں سے فون کرے گا آگے للیانی یا کانے کہ فلاں بس نمبر ہے, اس میں فلاں بندہ آ رہا ہے, اس کے پاس پیسے ہیں. سور یعنی کر دیں گے فون؟ نہیں, میں بتاتا ہوں نا اس کا طریقہ واردات ہے ان کا. اچھا, وہ مثلا بندے کو جب فون کرتے ہیں اس کو کہتے ہیں کہ یار پارٹی آ رہی ہے تو خیال کرنا, ٹھیک, خیال کرنا. وہ اپنا عزیز ہے یار, وہ نیلے کپڑے پہنے ہوئے ہیں اس نے, یار اس کا خیال رکھنا. اچھا, ٹھیک ہے, ٹھیک. نشاندہی بھی کریں گے کہ فلاں حلیے کا آدمی ہے. اچھا, یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک پارٹی یعنی جس کے پاس پیسہ ہے, جی جی, وہ اگر آپ کی رینج سے نکل گیا تو اگلی جو سرکل ہے, جی جی, اگلا جو ڈسٹرکٹ ہے, اس کو فون کر دیتے ہیں, اطلاع کرتے ہیں اپنے گینگ ماسٹر کو جو انچارج ہوتا ہے ان کا. پھر وہ جو ہے نا آگے, یہ مجھے یہ بتائیں کہ یہ ضلع ٹو ضلع ہوتا ہے, ڈسٹرکٹ ٹو ڈسٹرکٹ ہوتا ہے, یا ان کا جو نیٹ ورک ہے نیشن وائڈ ہوتا ہے؟ نیشن وائڈ بھی ہے جی. اس میں مثلا جیب کتری جائز نیٹ ورک نے بہت بڑے ان کے نیٹ ورک ہیں جناب. اب ان کو دو چیزوں کا پتہ ہے کہ مثلا رائے ونڈ اجتماع ہے, ٹھیک. اب رائے ونڈ اجتماع میں یہ پہلے شروع سے بہت زیادہ جیبیں کاٹتے تھے. اب رائے ونڈ کے اجتماع میں وہ خصوصی چیزیں بیلٹ بن گئے ہیں جس کی وجہ سے وہ جیب کترے اب ادھر رخ نہیں کرتے. یہ بتائیں کہ یہ تبلیغی جماعت اجتماع میں بھی جیبیں کاٹتے ہیں؟ نگینا صاحب اتنے عبادات ہو رہی ہیں تو سنیا اتنے حج تے بھی جیباں کٹ لیندے نے. جی بالکل جی, ایسا ہی ہوتا ہے. اصل میں حجاج جو ہے نا جب وہاں جاتے ہیں نا تو وہ اپنے آپ کو بڑا ایزی فیل کرتے ہیں. وہ اللہ کے حضور میں حاضر آئیے تو وہ ستہ خیر سمجھ گئے. لیکن وہاں ہوتا کیا ہے کہ جیب کترے وہاں بھی طاق میں ہوتے ہیں کہ کس حاجی نے بیلٹ اتارا ہے, کس حاجی کا بیلٹ ڈھیلا ہے, وہ اس حساب سے انہوں نے اس کو کرنا ہے. یہ وہ جیب تراش لوکل نہیں ہوتے, اور یہاں سے پاکستان سے جاتے ہیں, پاکستان یا انڈیا سے جی. اچھا, یہ دو ملک ہیں جہاں جیب تراش ہیں. اچھا, مجھے یہ بتائیں کہ جیب کترا کیڑا چنگا ہے, پاکستان دا کہ انڈیا دا؟ پاکستان دے جیب کترے تے بہت تیز ہیں جی, بہت تیز. اچھا, پاکستان دے جیب کترے اور انڈیا کے ماٹھے ہیں. انڈیا کے ظاہر ریکارڈ میں جب پڑتال کرتا ہوں تو اس میں پتہ لگتا ہے کیونکہ وہ ہر معاملے میں انڈیا سست ہے. ٹھیک ہے, اس میں بھی کیسے تیز ہو سکتا ہے. باقی انڈیا کا اب دیکھیں نا, انڈیا کا جی ڈی پی تو ہم سے زیادہ ہے نگینا صاحب, اور انڈیا کا جو کرنسی ہے وہ بھی ہم سے ڈبل تقریباً ہو گئی ہے. تو آپ انڈیا کو سست کیوں کہہ رہے ہیں؟ نہیں, کئی معاملات ہیں نا ایسے اس میں, لیکن ہمارے بہت تیز ہیں جی, بہت تیز. اترا ہی تیز نے, باقی کوئی مطلب میں نہیں سمجھتا. کہ میں نے تو سنا ہے کہ ڈاکٹر بھی ان کے بہتر ہیں. سوشل میڈیا, یہ جو آئی ٹی انڈسٹری ہے اس کے بھی ہمیں جو ہے وہ خیال کرنا چاہیے. صرف جیبیں اچھی نہیں کاٹنی چاہیے, ہمیں جو ہے وہ اصل میں دوسرے کاموں میں بھی ترقی کرنی. نیگیٹو اپروچ رکھنے والے لوگ جو ہے نا بہت تیز ہیں. یہ نہیں کہا جا سکتا کہ وہ نہیں ہیں, وہ بڑے شارپ, بڑے دیکھیں نا, وہ محلے کو بھی چکما دے جاتے ہیں, شہر میں دے دیتے ہیں, برادری کو دے دیتے ہیں. آپ کو پتا ہے نگینا صاحب کہ یہ جو ہمارے لیجنڈری آرٹسٹ تھے منور ظریف, جی جی, انہوں نے بچپن میں جو ہے وہ ٹریننگ لی جیب تراشوں کی. جی جی, اور کیونکہ وہ ایکٹر بن رہے تھے. جی جی, اور بڑا بھائی ان کے ظریف تھے, ظریف مرحوم, اور بچپن سے ہی ایکٹنگ کا شوق تھا انہیں. جی جی بالکل. تو وہ مجھے ماسٹر عبداللہ, موسیقار ماسٹر عبداللہ نے بتایا جی کہ مشین کے طور پہ منور ظریف جو ہے جیب تراشوں کے ساتھ جاتے رہے ہیں. جی جی, کچھ جیبیں کاٹنے نہیں, صرف یہ سیکھنے کے یہ جیب تراش ہوتے کیسے ہیں, اور کس طرح سے یہ جو ہے. اور اگر مجھے کبھی جیب تراش کا کریکٹر کرنا پڑے تو میں کیسے کروں گا؟ تو پھر بہت سال بعد جب جوان ہوئے اور سٹار ہوئے تو انہوں نے پھر جیرا بلیڈ میں, جیرا بلیڈ, بنارسی ٹھگ, بنارسی ٹھگ ان کی بڑی پاپولر فلم ہے. بالکل بالکل, بنارسی ٹھگ میں تو وہ ٹھگ بنے تھے, لیکن جیرا بلیڈ میں وہ جیب تراش بنے ہیں. اور مجھے یہ بتائیں کہ جیرا بلیڈ کا کریکٹر آپ نے دیکھا ہوگا, جی جی, تو منور ظریف کیسا جیب تراش بنے ہیں؟ منور ظریف نے, بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کو دیکھ کے کئی اور ملک اس میں جو ہے نا جیب تراش بن گئے. ان کی ایکٹنگ اتنی کمال تھی اور یہ طریقہ واردات اتنا کمال تھا کہ جو کچھ انپولے سے لوگ ہیں انہوں نے اس سے سیکھا. انہوں نے کہا یار یہ تو کام ہی آسان ہے, واہ, اور وہ کامیاب بھی ہو گئے. میں 2-3 جیل میں بندے پکڑے تو انہوں نے کہا جی ہم نے جیرا بلیڈ فلم دیکھی. اور لوگوں نے ایویں اندازہ کیتا ہونا ہے کہ جیرا بلیڈ ہوئے تو سائیکا جیسی حسین عورت بھی جڑی ہے محبوبہ بن جاتی ہے. جی بالکل. اور
जेब कुतरे एक बात, ये बड़ी कमाल की बात है मीर साहब जी। जेब कुतरे जो है वो अपने खर्चात करते कहाँ हैं, पहले ये तो देखें ना। ये इन जेब कुतरों ने भी काफी महबूबें फंसाई होती हैं, अच्छा, क्योंकि इन्होंने इन्वेस्ट करना। अब एक महबूबा है, उसकी रिक्वायरमेंट है, मैंने वो 2000 वाला जोड़ा लेना, तो अब 2000 का जोड़ा कपड़ों का उसका लेने के लिए उसे जेब काटनी है किसी की। अच्छा, ये जो जेब तराश होते हैं नगीना साहब, जी जी, इनका एनालिसिस किया जाए तो ये शॉर्टकट चाह रहे होते हैं और मेहनत नहीं करना चाह रहे होते जी, हैं, और जेब काट के डायरेक्ट जो है पैसे तक पहुंचना चाहते हैं। लेकिन उन्हें ये नहीं अंदाजा होता कि ये जेब काटना जो है ये तो एक बहुत बड़ा तरद्दुत है और एक खतरनाक एक्टिविटी है। जी जी, ये जुर्म है और इसमें पकड़े जाने पे पटाई शटाई तो हो ही जाती है, ते बाज़ औक़ात मतलब सीरियस हालात भी हो सकते हैं। मीर साहब असल में ये हर चीज के लिए तैयार होते हैं ज़हनी तौर पे कि किसी वक्त भी कुछ हो सकता है। बाज़ औक़ात अच्छा, ये प्रॉपर क्रिमिनल होते हैं। हाँ, असल में बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि जेब कुतरे का हाथ जिस वक्त किसी की जेब में जाता है तो एन उसी वक्त उस बंदे जिसकी जेब होती है उसको भी ख्याल होता है, उसका हाथ भी बाज़ औक़ात ऐसा अक्सर हो जाता है कि दोनों का हाथ एक ही जेब में जा रहा होता है। अच्छा, तो वहाँ ये पकड़े जाते हैं, वरना तो पता ही नहीं लगता। सही सही। पकड़े उस वक्त जाते हैं कि वो बंदा अचानक कोई बात याद आती है, वो जेब में हाथ डालता है, आगे उसका हाथ पड़ा होता है। अच्छा, वो मुझे ये बताएं, ये बात तो हो गई, ये बड़ी दिलचस्प आपने बात बताई है। मुझे ये बताइए कि ये जो जेब तराश होते हैं ये दूसरे ये कत्ल भी कर सकते हैं और दूसरी डकैती भी करते हैं या सिर्फ जेब तराशी कर रहे हैं? नहीं, जेब तराश जो है ना मखसूस, इसके अलावा इनका कोई काम नहीं है, ये और कुछ नहीं करते। अच्छा, और ये रोज भी नहीं करते, ये भी आपको बताऊं। अच्छा, मतलब एक बार 2-4 पर से एक बार मार ली है, 2-4 हज़ार रुपया आ गया, इन्होंने होटल में बैठना, चाय पीनी है, खाना खाना है, सिगरेट पीने है, कोई चर्स ले ली है, इनमें से अक्सर चर्स ही होते हैं। अच्छा, ये जेब कुतरे जो है ठीक, नशा भी करते हैं ये। अच्छा, तो उस नशे को पूरा करने के लिए भी इन्होंने ये एक्टिविटीज जारी रखनी होती हैं, लेकिन ये डेली बेस पे नहीं होता इनका। ये मसलन देखते हैं जी कि अच्छा इनके इतना है, ये एक मज़ार पे जाएंगे ना तो लोगों से पूछेंगे अच्छा यहाँ उर्स हो रहा है, अगला उर्स कहाँ है, वो पता लगता है जी कि वो फलां जगह है, शेखपुरे में उर्स है फलां बाबा जी का। फिर इन्होंने डेट नोट करनी है और उस डेट पे वहाँ पहुँचना है, क्योंकि इन्हें पता है कि हजूम वहाँ होगा। ठीक, शहबाज कलंदर पे दाता साहब के अगर आप बाटी पुलिस स्टेशन का रिकॉर्ड चेक करें तो सबसे ज़्यादा जेब कुतरों के खिलाफ जो केसेस का इंदराज है वो यहाँ बाटी पुलिस स्टेशन में है। और दूसरा सबसे ज़्यादा बड़ा केस जो है वो शहबाज कलंदर 7 में सबसे ज़्यादा जेब कुतरों के खिलाफ केस रजिस्टर्ड हुए हैं। और मजे की बात यह है ज़्यादा जो जेब तराशी है वो लाल शहबाज कलंदर में आप ये कह रहे हैं कि वहाँ बिल्कुल होती है। अच्छा, अब प्रॉब्लम यह है कि वहाँ कुछ केस इसलिए इंदराज नहीं होते कि वहाँ जो इंचार्ज SHO जब आता है ना, चार्ज लेता है तो उसके पास जेब कुतरों की लिस्ट आती है, तो वो अपने एक दो सिपाहियों को भेजता है कि जाओ उनको बुला के लाओ। वो बुला के लाता है, वो देखता है कि इनसे बंदा कौन कौन सा काम का, उनके साथ उसने फिर एग्रीमेंट कर लेना होता है, हाँ भाई ठीक है यार करो, तो ख्याल रखना। अच्छा, आप ये कह रहे हैं, आप ये बता रहे हैं कि जेब तराशी जो है पुलिस की निगरानी में निगरानी में जी देखे ना, अगर निगरानी में ना हो ना मीर साहब तो ये कब का खत्म हो चुका होता है ये करीबी फेल। ये जारी इसीलिए क्योंकि जेब कुतरे कोई हर बंदा को जेब कुतरा तो नहीं है, गिनती के मतलब लाहौर शहर है फर्ज किया तो इसमें मेरा ख्याल है ज़्यादा से ज़्यादा 50 होगा पुराना जो बंदे, वो कुछ मर खप गए, लेकिन जो कायम है या जो मौजूद हैं नहीं। तो मुझे ये बताएं कि जब से मुल्क की आबादी बढ़ी है, जी जी, पहले तो हम सुनते थे कि जी 13 करोड़ मैंने सुनी है, 8 करोड़ भी सुनी है। जी जी बिल्कुल। ये कहाँ से हम सुनते हैं, ये जो हमारे सियासी लीडर होते हैं ये कहते हैं कि 8 करोड़ अवाम हमारे साथ है, 13 करोड़ अवाम हमारे साथ है जी। और अब 17 करोड़ बहुत जो है वो अरसा लंबा अरसा गया। हालांकि मुल्क की आबादी जो है वो मेरा ये अंदाजा है कि 25 करोड़ से जायद है जी बिल्कुल। और ये मर्दमशुमारी में बेईमानी की जाती है, कम बताई जाती है। इसके एक ये अलग टॉपिक है, ये किसी वक्त जो है जी बिल्कुल जी बिल्कुल उसको भी बात करेंगे। अच्छा, ये आबादी तो मुल्क की बड़ी है, तो फिर जेब तराश भी तो जेब कुतरा भी तो बड़े होंगे ना? जेब कुतरे जो है ना उनमें इजाफा नहीं हुआ। अच्छा, उनके मामलात में कुछ तब्दीलियां आ गई हैं। अच्छा, मसलन पहले एक जेब कुतरा था, वो किसी जेब काटता था, अब वो दाता साहब बैठ जाता है, वो देखता है एक बंदा दुबई से आया है, एयरपोर्ट से उतरा है, वो सीधा वो सोचता है कि मैं अपने गाँव शहर जाने की बजाय पहले दाता साहब जाके हाजिरी दूँ। उसने अपना ब्रीफ केस अटैची केस रखा, सलाम करने गया, वापस आया तो बैग गायब, अटैची गायब। ठीक। अब जेब कुतरों ने ये भी एक धंधा शुरू किया हुआ है और इसके
پھر مٹھائی لے لی, اس میں بیہوشی کی کوئی چیز, یا بسکٹ ایسے لے لیے, بسکٹ کھلایا اور پیسے لے لیے. جیب کتروں والا کام اب بہت کم رہ گیا ہے. یہ نہیں آپ کہہ رہی ہیں کہ جیب کترا جو ہے وہ تھوڑی ترقی کر کے انوویشن سے وہ ٹھگ ٹائپ ہو گئے ہیں کہ وہ کسی کو بے ہوش کر کے لے لے, مال لوٹ لیا. جی جی بالکل. اور سب پہلے جو ہے وہ میلے ٹھیلوں میں جیب تراش بہت جاتے تھے اور کہا جاتا تھا کہ جی ہوشیار رہیں, اور یہ لکھا ہوتا تھا سینماز میں بھی لکھا ہوتا تھا کہ جیب کتروں سے ہوشیار رہیں, اور بازاروں میں بھی دکانوں میں بھی لکھا ہوتا تھا. اب یہ آپ کی ریسرچ کیا ہے کہ کس مقام پہ یہ شاپنگ مالوں میں ہوتے ہیں, بازاروں میں ہوتے ہیں, مزاروں میں ہوتے ہیں, یا جلسوں میں ہوتے ہیں, یہ کام کہاں دکھاتے ہیں؟ اب نا جیب کترے جو ہے نا, اب پہلے والا صاحب نہیں ہے, وہ دیکھتے ہیں کہ بندہ اکیلا ہے تو اس کو ٹارگٹ کریں, کیونکہ جو لوگ فیملی کے ساتھ جا رہے ہوتے ہیں, اب فیملی کے جو 10 ممبر ہیں اس بندے کے ساتھ, کوئی اپنے پاپا کے ساتھ جا رہا ہے, کوئی چچا کے ساتھ جا رہا ہے, تو انہیں سمجھ آتی ہے کہ سب کی نظر تو اپنے اس بابے پہ ہے, تو ہم اگر ہاتھ ڈالیں گے تو پکڑے جائیں گے, اس لیے وہ اوائڈ کرتے ہیں. وہ کوشش کرتے ہیں کہ جو بندہ اکیلا ہے, پورا جال بچھایا ہوتا ہے انہوں نے اپنی آنکھوں پر. واہ واہ, یہ تو نگینہ صاحب آپ بڑی انٹیلیجنٹ بات کر رہے ہیں کہ یعنی جیب تراش جو ہے وہ فیملی والے جو کریکٹر ہوتا ہے اس کو اوائڈ کرتے ہیں جی, اور اکیلے بندے کو نشانہ بناتے ہیں. یہ بڑی سائنٹیفک بات ہے کہ جو ظاہر ہے وہ فیملی میں ہوگا وہ پاپا پہ ہی نظر ہوتی یا بڑے بھائی پہ نظر ہوگی سارے بہن بھائیوں کی. اچھا, پہلے جو ہوتے تھے نا جیب کترے, وہ ان پڑھ لوگ زیادہ تھے جی. جب میں نے جیلوں میں وزٹ کرنا شروع کیا اور لوگوں سے ملنا شروع کیا تو مجھے پتہ لگا کہ اس میں کہ کسی نے ایف اے کیا ہوا ہے, کسی نے میٹرک کیا ہوا ہے, کسی کوئی 8ویں پڑھ کے چھوڑ کے بھاگ گیا, گھر سے نکل آیا. تو اب پڑھے لکھے بھی لوگ اس میں موجود ہیں, اور وہ بڑے سوٹڈ بوٹڈ بھی ہوتے ہیں, بڑا اپنا رکھ رکھاؤ ہوتا ہے ان کا, اور محلے میں بھی وہ بڑے. کمال یہ ہے کہ اپنے محلے میں جب میں ان کی چیک کرتا ہوں کہ یہ جس محلے کا رہنے والا ہے, وہاں پتہ لگتا ہے جی وہ بابا جی کہتے ہیں نہیں جی یہ تو پتر ہی ساڈا بڑا چنگا ہے, تو میرے نال نماز پڑھتا ہے. یہ ایسے وارداتی ہوتے ہیں جو ایک مدت, ایک عرصہ تک لوگوں سے چھپے رہتے ہیں. یہ اس لیے ہوتے ہیں کہ یہ رنگے ہاتھوں پکڑے نہیں جاتے. ان کا پتہ ہی اسی وقت لگتا ہے جب یہ پکڑا جاتا ہے رنگے ہاتھ, اس کے علاوہ تو اور حال ہی کوئی نہیں ہے نا. ٹھیک. اچھا, ایک اور چیز جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, اب اتنے یہ سمجھدار ہو گئے کہ جہاں انہوں نے واردات کرنی ہے نا میر صاحب جی, یہ پہلے دیکھتے ہیں کہ یہاں کوئی کیمرے تو نہیں لگے ہوئے مال پلازے پہ, فلاں پہ روڈ پہ, کیونکہ یہ سمجھتے ہیں کہ کیمرے میں اگر آ گئے تو پھر یہ تو رات کو الیکٹرانک میڈیا میں بھی آ جائیں گے اور ہم پکڑے جائیں گے. ان کی بڑی نظر ہوتی ہے اس بات پہ کہ کوئی ایسا کلو نہ چھوڑے, کوئی ایسی پوزیشن نہ ہو کہ جس سے ہماری نشاندہی ہو جائے.